کا جو परसों का जो वाकया हुआ है, ये नतीजा है उस नफरत की मुहिम का जो 74 में हमारे खिलाफ जारी की गई। क्योंकि इससे पहले उसी तरह शहादतें होती थी जिस तरह कोई और मुसलमान शहीद होता था, जो बंदी बरेलवी झगड़ा होता था, शिया सुन्नी झगड़ा होता था, कुछ उधर मारते थे, कुछ उधर मारते थे, उस तरह होती थी। लेकिन बतौर कम्युनिटी कोई टारगेट नहीं है सिवाय हमारे। अब आज फिर आपको वाज़े तौर पे कहना चाहता हूँ, जी, एक तो हम ताज़ियत के लिए आए, अफसोस करने जी, अहमदी कम्युनिटी ऑफ पाकिस्तानीज जी, एंड फॉर अस पाकिस्तानी, ये हर एक पाकिस्तानी की जान जो है वो कीमती है। और ये जो कुछ हुआ है हमें बड़ा सख्त अफसोस हुआ, और ये ना हमारे मुल्क में, ना हमारी पार्टी, ना हमारे सोच में ऐसी बातें हैं कि किसी को भी टारगेट करें। नहीं, वो तो मैं वाज़े तौर पे कहना चाहता हूँ, नाइदर अहमदी कम्युनिटी और एनी कम्युनिटी हम उसको बिलीव करते हैं कि उसको टारगेट किया जाए या उसको दहशत का कोई निशाना बनाया जाए, ये तो मैं वाज़े तौर पे कहना चाहता हूँ। जो बात मैं अर्ज कर रहा हूँ, आपका बिल्कुल, मैं उसका शुक्रगुजार हूँ आपका। जी, वैसे भी खुदा का ये हुक्म है कि जो बंदों का शुक्रिया अदा नहीं करता वो दरअसल खुदा का शुक्र अदा नहीं करता। मैं आपका ममनून हूँ, और जैसे मैंने अर्ज किया कि हमारी सारी जमात आपकी ममनून। और कोई किसी को भी टारगेट, जो चीज मैं नुमाया करनी चाहता हूँ, जी मैं समझ गया हूँ आपकी, वो ये है कि आप पीपीपी के एक अहम मेंबर, और इस वक्त पीपीपी की हुकूमत है, इसलिए जो गलतियां पीछे हो चुकी हैं उनको दूर करने के लिए भी आपको कुछ स्टेप उठाना चाहिए। आपने बलोचिस्तान में कदम उठाया, बड़ा अच्छा किया, बहुत अच्छी बात है। हमें बड़ी खुशी है कि वहाँ जो गलतियां हुई उनको सदर ज़रदारी साहब ने और प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने किया, उनके लिए बलोचिस्तान पैकेज दिया, ये बहुत अच्छी बात है, और बहैसियत एक पाकिस्तानी के हमें इस बात की बहुत खुशी है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अगर किसी कम्युनिटी के खिलाफ भी ऐसी कोई बात पीपीपी से अपने पिछले रिजीम में हुई है तो उसकी इस्लाह करने की भी जरूरत है, और वो 74 का वो है। पॉइंट आपका नोट कर लिया, आपने पहले भी ये बात की है, और ये बातें जो माजी की हैं और जो हैं वो मैं इस वक्त ये मौक़िफ़ जो है वो आपका बयान भी कर सकते हैं और हम सुन भी रहे हैं। सबसे पहले बात जो मैं समझता हूँ कि किसी भी कम्युनिटी, जी ठीक है, और हम अहमदी कम्युनिटी को नोबल एंड लॉयल पेट्रियाटिक पाकिस्तानी समझते हैं, और हम हर इस तरह के निशानदही किसी कम्युनिटी के खिलाफ, ये बड़ी मेहरबानी, ये चीज़ें जो हैं ये एक दहशत गर्दी का बहाना है, और बड़े हमें दिल की गहराइयों से अफसोस हुआ है। ये हमारे पंजाब के कायम मुकाम सदर साहब भी हैं, लाहौर के भी सदर हैं यहाँ, और हम सारे दोस्त आए हैं, हम लाहौरी भी हैं, पंजाबी भी हैं और पाकिस्तानी भी हैं, और हमें इस चीज़ का बड़ा सख्त अफसोस हुआ है। और मेरा ख्याल है कि दुनिया की नज़रों में भी पाकिस्तान के इमेज को भी बड़ा सख्त नुकसान पहुँचाया गया, और हम तो पूरी कोशिश करते हैं गैर मुल्कों में भी कि पाकिस्तान के इमेज को बहाल किया जाए जो टेररिज्म की वजह से खराब हुआ। हमारे जहाँ तक आप लोगों की सिक्योरिटी है या किसी भी कम्युनिटी की सिक्योरिटी है, मैं पूरी कोशिश करूँगा अपनी तरफ से कि आपको और आपके सारे जो कम्युनिटी है उनके भी तहफ़्फ़ुज़ किया जाए, और ये जो एक्शन हुआ है, सारे जो अच्छे सोच रखने वाले पाकिस्तानी हैं, तरक्की पसंद हैं और मुहिब वतन पाकिस्तानी हैं, मेरा ख्याल हर बंदे ने आपके साथ यकजहती और अफसोस का इज़हार, बहुत एहसानमंद हूं मैं। जो वाक़यात हुए हैं उसमें एक चीज़ जो अब तक की तहकीकात में सामने आई है कि पंजाबी तालिबान का एक जो है वो अंसर इसमें शामिल नजर आ रहा है, और वज़ारत दाखिला ने, वज़ीर दाखिला ने जिसका इकरार किया है। आप समझते हैं कि पंजाब में अब पंजाबी तालिबान के खिलाफ फौजी तर्ज की ऑपरेशन की जरूरत है, जैसा साउथ हिंदुस्तान में हो रहा है? देखिए ये जो नफरत वाली तंजीमें हैं ना, हेट्रेड वाली तंजीमें, इसमें सिपा साहबा है, जंगवी है, इस तरह की और तंजीमें हैं, ये सारे जो हैं ये इसी तरह का मौक़िफ़ रखते हैं, बिल्कुल किसी ना किसी को निशाना बनाना चाहते हैं। इनमें भी नफरत के सिवा और इंसानों के सिवा, नफरत के सिवा इनके और मशहूर में है कुछ नहीं। तो हम इन सब के ख़िलाफ़ हैं। और फिर ये जो तंजीमें हैं ये बड़े आसानी से अपने आप को कभी तालिबान बुलाते हैं, कभी कायदा बुलाते हैं, कभी कुछ बुलाते हैं, और इनका एक ही मकसद है
کہ پاکستان کا نام خراب کرنا، پاکستان اور پاکستانیوں کو اس طرح بے دردی سے جس طرح انہوں نے مارا ہے، مجھے یعنی سخت افسوس ہوا ہے۔ تو ہم سب کو اس وقت، میں پوری تحقیقات تو ہمارے پاس نہیں ہے، یہ بھی اب نیا لفظ آ گیا پنجابی طالبان، لیکن ایک بات میں نے پہلے بھی کہی اور میں پھر بھی کہوں گا کہ ان کے خلاف زیرو ٹالرنس ہونا چاہیے، ان کو کورٹس میں پروسیکیوٹ کرنا چاہیے، ان کو چھوڑنا نہیں چاہیے کہیں بھی، اور ان کے ساتھ کوئی نرم رویہ نہ ہو، یہ نہ ان کو ساتھ بنائیں اور کولیشن پارٹنرز بنا کے اور ان کو اس طرف لائیں۔ یہ لوگ جو ہیں یہ کسی سیاسی یا کسی جمہوری طریقے سے، یہ ہمارے ساتھ پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کے کوئی وابستگی نہیں۔ تو میں یہ بھی سجیسٹ کروں گا کہ اگر کوئی بندہ چاہتا ہے اس دہشت گردی اور اس طرح کے انتہا پسند لوگوں کو روکنا، تو ایک ہی طریقہ ہے زیرو ٹالرنس۔ یہ نہیں کہ ان کو ساتھ ملائیں اور ان کے ساتھ الیکشن بھی لڑیں اور ان کے ساتھ دندلاتے پھریں، اور جب آپ یہ حرکتیں کریں گے تو پھر آپ کس طرح ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ آپ کے پولیس ایکشن لے گی یا آپ کے ایسا ایکشن لے گا؟ جب ایک طرف سے کوئی پبلکلی اگر حکومت کے نمائندے ان کے ساتھ کٹے پھریں تو کس طرح آپ کوئی توقعات رکھ سکتے ہیں کہ آپ کی پولیس اور آپ کے لا انفورسمنٹ آفیشلز ان پہ ایکشن لے سکتے ہیں؟ دیر ہیز ٹو بی زیرو ٹالرنس۔ آپ نے درست فرمایا زیرو ٹالرنس والی بات۔ یہ اگر 2 مہینے قبل جو ایک ہمارے یہاں سامنے ہوا تھا شدرہ میں رچنا ٹاؤن کے جی، ایک پروفیسر صاحب کو شہید کیے گئے تھے، اور جو ملزم پکڑے گئے تھے ان کو میرے خیال میں ان کا کہیں انٹری بھی نہیں ہوئی تھی، شیخوپورہ جیل میں رکھ کے ان کو فارغ کر دیا گیا، اور اب اگر دیکھیں تو انویسٹیگیشن ہو گئی ہے اسی سے لنک کر۔ دیکھیں یہاں کئی اس طرح کے لوگ پروسیکیوٹ نہیں ہوئے، اور اب اس افسوسناک اور شرمناک واقعہ کے بعد میرا خیال ہے کہ پنجاب حکومت کو نوٹس لینا چاہیے، اینڈ دے شوڈ پروسیکیوٹ دیز پیپل اینڈ اریسٹ دیم اینڈ ٹیک ٹوٹل سیویئر اینڈ انکمپرومائزنگ ایکشن اگینسٹ دیم۔ اس میں تو میں سمجھتا ہوں میسج کلیئر ہونا چاہیے۔ There should be some directive given by the government to ensure that There is a special prosecution department of the Punjab government, بہرحال and their job is to prosecute these people. آپ کی کیا اطلاع ہے کہ قلعہ تنظیموں کے کتنے لوگ ہیں جو اس وقت مختلف سیاسی جماعتوں کا حصہ بن چکے ہیں، بالخصوص حکمران جماعت کے؟ ہمارے پارٹی کے تو کوئی نہیں بن چکے اور نہ ہم کسی کو کبھی بننے دیں گے، لیکن اگر یہ لوگ کسی سیاسی پارٹی ان کو انٹرٹین کرنے کی کوشش کر رہی ہے تو میری ان کو ہدایت ہے کہ وہ اس چیز میں نہ آئیں۔ بہرحال بات زیادہ، میں آیا ہوں تعزیت کرنے کے لیے، اور ہمارے پاکستانی یہاں جو ان کے ساتھ ہوا ہے مجھے بڑے دل کی گہرائیوں سے بڑا افسوس ہوا۔ کل وفاقی وزیر بھی آئے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ 13 مئی کو آگاہ کر دیا گیا تھا، تو جب اس پہ آگاہ کرنے کے باوجود یہ افسانیہ ہو گیا تو اس کا کس کا ذمہ دار ٹھہراتے ہیں؟ یہ آپ ہی خود ہی فیصلہ کریں کس کا ذمہ دار ہے۔ یہ ویسے کہا جاتا ہے کہ پنجاب حکومت کی جو گورننس ہے وہ سب سے بہتر ہے، لیکن دہشت گردی کے واقعات میں تو یہاں بھی کمی نہیں ہے۔ اچھا جی ٹھیک ہے، آپ کی ٹھیک ہے یہ بات۔ اچھا جی، گورنر صاحب راشد صاحب، نہیں دیٹس آل رائٹ، وہ تو میڈیا کا کام ہے۔ میں صرف آپ سے یہی عرض کروں گا کہ جو بات میں نے آپ سے عرض کی ہے اس کو ماضی کا حصہ نہ سمجھیں، اس کے نتیجے میں جو حال پہ اثر ہو رہا ہے اس پر غور کر کے اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں۔ By the way, what the 1974 was a second amendment. سیکنڈ امینڈمنٹ جب تک وہ نہیں جائے گی اس وقت تک یہ قصہ جاری رہے گا ہمارے۔ how it is done but until that point, from the second amendment follow the blasphemy laws, from the blasphemy laws follows Musharraf. میں اس وقت بھی سمجھتا ہوں، خوب کھیلتا ہے پھر۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر سرداری صاحب سیریسلی ایڈریس کریں۔ آپ موجود تھے جب یہ ہوا؟ میں تو نارتھ ٹاؤن میں تھا، گرینیڈ نیکسٹ ٹو می دیٹ اٹ مال ٹاؤن مسجد میں تھے۔ I think the important thing is to look after these people as much as possible, saying ایسے واقعہ repeat نہ ہوں۔ شکریہ جی، میں حقیقت میں دل کی گہرائیوں سے احسان مند ہوں کہ آپ اس المیہ کے موقع پر یہاں سے احسان مندی کی بات نہیں ہے، ہمیں نہیں، آپ کا فرض بھی ہے، لیکن ہم اس کے باوجود احسان مند ہیں۔ What about the other one?
दूसरे वाला जो था वो ऊपर वाले हॉल में चला गया। ऊपर वाले हॉल में भी एग्जैक्टली ऐसे ही हुआ। उसने एक हमारे इधर बच्चा है जफर वालों को गाड़ी से लगता है कि वो 80 साल का है हार्डली 25, 26, 27 साल का।